अस्सलामु अलैकुम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ख्वाब के अंदर काला जूता देखना पहनना, इसकी क्या तबीरात हैं? अहम ख्वाब हैं और अहम इसकी तबीरें हैं, क्योंकि ये बात मशहूर है कि काला जूता इंसान के लिए ठीक नहीं होता। ये बात बिल्कुल फजूल है, क्योंकि जूते का रंग जो है वो ब्लैक हो, वो वाइट हो, वो सब्ज़ हो, जिस तरह का भी हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता रियल के अंदर। लेकिन ख्वाब के अंदर इसकी तबीरात जो हैं मुअब्बिरीन कुछ मुख्तलिफ़ करते हैं, जिसमें एक काला जूता है और इसकी तबीर जो है निहायत अहम है। एक बात याद रखें, काला जूता जो है वो पहनना, देखना, इसको ख़रीदना, इसके बारे में चंद अहम मैं ख्वाब और उसकी तबीर रखूँगा, क्योंकि शायद कि मेरे चैनल पर ये पहली वीडियो है जिसमें ख्वाब के अंदर काले जूते की हकीकत एक प्रॉपर वीडियो मैं बना रहा हूँ। वैसे तो जूते के मुतालिक मैंने कुछ ख्वाब और उनकी तबीरात रखी हैं, अपने चैनल पर बयान भी की हैं, वीडियो भी पढ़ी हैं, और अक्सर ये ख्वाब जो है पूछा भी जाता है। नंबर एक, ख्वाब के अंदर काला जूता जो है वो देखना, इसकी क्या तबीर है? इसकी तबीर ये है कि ये कामयाबियों की दलील है। एक आप कहेंगे काला जूता आम फाम तो अच्छा नहीं समझा जाता, लेकिन मैं आपको ये बात बताता हूँ कि काला जूता जो है वो अक्सर हकूमती सतह पर और जो है गवर्नमेंटी सतह पर और आम दफ्तरों में ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है ना। तो ये कामयाबी की दलील इसलिए भी है कि वो बंदा किसी ओहदे पर फायज हो सकता है, वो बंदा कहीं नौकरी कर सकता है, उस बंदे को कामयाबी इस लिहाज से भी मिल सकती है, कहीं वो हुकूमत का ओहदेदार भी हो सकता है। काला जूता इसलिए ये फरावानी की और रकम मिलने की और खुशहाली की दलील इसलिए है कि ये ज़्यादा ओहदेदार लोग जो हैं इस्तेमाल करते हैं, इसलिए काला जूता कामयाबियों की दलील है, परेशानी और गम की अलामत नहीं है। नंबर दो, काला जूता ख़रीदना, इसकी क्या तबीर है? इसकी निहायत अहम तबीर ये है कि वो बंदा मुस्तकबिल में कामयाबियों की तरफ जाएगा, कोई अहम कदम उठा सकता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको कामयाब कर देंगे। उसने ख़रीदा है, वो किसी ओहदे पर फायज हो सकता है ताकि वो आगे कामयाब हो और उसका मुस्तकबिल अच्छा बने। काला जूता ख़रीदना ये अच्छा है, इसकी तबीर बड़ी ही प्यारी है। नंबर तीन, ख्वाब के अंदर बंदा देखता है कि उसका काला जूता जो है वो गुम हो गया है, तो इसकी क्या तबीर है? इसकी तबीर ये है कि वो किसी बड़े आदमी से नाराज़ होगा, बड़े आदमी से वो अलग हो जाएगा, बड़ा आदमी उससे गुम हो जाएगा। आप कहेंगे ये किस तरह हो सकता है? आपके ज़हन में ये ख्याल आएगा, ये इस तरह हो सकता है कि उसका किसी अच्छे बंदे से, बड़े बंदे से, किसी ओहदेदार से, किसी हुकूमत के बंदे से, रियासत के बंदे से उसका ताल्लुक़ हो सकता है, और उसका काला जूता गुम होने का मकसद, उसका काला जूता गुम होने की तबीर ये है कि वो उस बंदे से नाराज़ हो सकता है या अलग हो सकता है। ये ख्वाब अच्छा नहीं है, ये उसके लिए परेशानी का बायस है। इस ख्वाब को फौरी तौर पर ज़ाइल कर दें। अगर काला जूता इतना मनहूस होता तो इसकी ऐसी तबीरें मुअब्बिरीन हैं और कुछ अहले इल्म जो है इन बातों को सामने रख के ना करते। अक्सर आम फाम औरत के साथ जूते की तशबीह जो है वो दी जाती है, जो मैंने पहले वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है जूतों के हवाले से, उसमें ये मैंने बड़ी वजाहत के साथ जो हैं ख्वाब और तबीरात बयान की हैं कि जो लोग नेगेटिव तबीरात करते हैं ना जूतों के हवाले से, वो अच्छी नहीं है। मेरी बयान करदा तबीरात जो हैं वो अगर उस वीडियो में आप सुनेंगे तो आपको काफ़ी अनालत जो है हासिल होगा, जो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से उसमें बयान किया है मुनफरिद अंदाज़ के अंदर, दूसरे मुअब्बिरीन से हट के। आपको इंशाल्लाह अच्छा भी लगेगा, क्योंकि हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ख्वाब की तबीर अच्छी की जाए। तो इस लिहाज से इस हदीस को सामने रख के अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तबीर की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका प्यार और मोहब्बत कबूल फ़रमाए, तमाम नाज़रीन को अल्लाह खुश रखे। नंबर चार, ख्वाब के अंदर काला जूता जो है वो देखना, इसकी एक तबीर ये भी है कि वो अच्छी तबीर और अच्छा माना जो है रखता है, क्योंकि ख़ानदान में एक उसका नाम होने की तरफ इशारा है। काला जूता जो बंदा ख्वाब के अंदर देखता है ना, इसका अच्छा पहलू है, ख़ानदान में इज़्ज़त की तरफ इशारा है। देखो ना, पूरे ख़ानदान के अंदर अगर कोई बंदा भी
کسی عہدے پر فائز ہو، مثال کے طور پر پولیس میں ہو، فوج میں ہو، یا کوئی افسر ہو، وکیل ہو، تو بندہ دیکھتا ہے بھی فلاں بندہ ہے، پورے خاندان میں فلاں بندہ جو ہے وہ ہمارا پولیس کے اندر ہے، حکومت کے اندر ہے، عہدے پر ہے، وزیر ہے، مشیر ہے، ایسی بات ہوتی ہے۔ تو ایسا اگر کوئی دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت اس کو خاندان میں عزت عطا فرمائیں گے اگر کالا جوتا کوئی دیکھتا ہے، اچھا خواب ہے۔ نمبر 5، خواب کے اندر عورت غیر شادی شدہ ہے، وہ کالا جوتا جو ہے نیا اس نے خریدا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ وہ عورت انشاءاللہ الرحمن کسی اچھے بندے سے، امیر بندے سے شادی کرے گی، اللہ رب العزت اس کو کامیابیاں عطا فرمائیں گے۔ بڑا ہی اچھا اور پیارا یہ خواب ہے۔ نمبر 6، خواب کے اندر لمبی ایڑی والا جوتا جو ہے وہ عورت پہنتی ہے کالے رنگ کا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ انشاءاللہ الرحمن عورت عزت پائے گی اور اس کی کوئی مدد کرے گا، جس لحاظ سے بھی اس کو مدد کی ضرورت ہوگی تو اس عورت کی مدد ہوگی، کیونکہ اس نے وہ جوتا پہنا ہے اور اللہ رب العزت نے اس کو عزت عطا فرمانی ہے، کیونکہ کسی مقام پر وہ عزت کا باعث اس کے لیے بن سکتا ہے، یا غیر شادی شدہ ہے تو اس کی شادی کی طرف بھی اشارہ ہے، یا اس کو کوئی عہدہ ملنے کی طرف اشارہ ہے، کوئی بندہ اس کی مدد کرے گا اور وہ کامیاب ہوگی انشاءاللہ، اچھا خواب ہے۔ نمبر 7، خواب کے اندر عورت جو ہے چمکدار کالا جوتا پہنتی ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ انشاءاللہ الرحمن اپنے ساتھیوں میں یا اپنے گھر میں یا اپنے محلے داروں میں نمایاں نظر آئے گی، مطلب یہ ہے کہ وہ عزت پائے گی۔ اگر وہ پڑھ رہی ہے تو اللہ رب العزت اس کو کامیابیاں عطا فرمائیں گے، تمام اپنی کلاس فیلوز جو ہیں ان سے وہ زیادہ نمبر حاصل کرے گی، یعنی نمایاں نظر آئے گی تمام میں سے، جو اس کے گھر والے ہیں یا اس کے کلاس فیلوز ہیں یا وہ کسی سوسائٹی کے اندر رہ رہی ہے، تو اللہ اس کو عزت سے نوازیں گے انشاءاللہ، اچھا خواب ہے۔ نمبر 8، خواب کے اندر شادی والی عورت جو ہے خوبصورت کالا جوتا پہنتی ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ الرحمن وہ محنت کے ساتھ، شادی والی ہے، محنت کے ساتھ اپنے سسرال میں اپنے خامد کے ساتھ عزت والی زندگی گزارے گی اور محنت سے نمایاں نظر آئے گی انشاءاللہ، وہ عزت اور مقام کی طرف یہ اشارہ ہے، اچھا خواب ہے۔ نمبر 9، خواب کے اندر بیوی دیکھے کہ شوہر نے جوتا جو ہے وہ خریدا ہے کالا خوبصورت، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ انشاءاللہ الرحمن اللہ رب العزت اس کو اولاد عطا فرمائیں گے، نورینہ اولاد اس کو ملے گی۔ آپ کہیں گے یہ کیسا خواب اور کیسی تعبیر؟ کیونکہ حدیث میں آتا ہے وہ عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی اور اس نے کہا کہ میرا خاوند جو ہے وہ تاجر ہے، وہ سفر پر گیا ہے، میرے ہاں امید ہے، تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ میرے گھر کا جو ستون ہے وہ گر گیا ہے اور میرے ہاں کانا بیٹا جو ہے وہ پیدا ہوا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تعبیر کی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا خاوند واپس آئے گا اور اللہ تجھے خوبصورت بیٹا عطا فرمائیں گے۔ اس طرح ہی ہوا، خواب دیکھیں اور تعبیر دیکھیں، اچھی تعبیر جو ہے وہ خواب کی کرنی چاہیے۔ تو اس لحاظ سے انشاءاللہ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر بیوی دیکھتی ہے میرے شوہر نے نیا جوتا کالا خریدا ہے تو اللہ اس کو خوبصورت اولاد دیں گے اگر وہ شادی شدہ ہے، ورنہ اگر جو اس کے دل میں خواہش ہے وہ سب کے سامنے ہوگی اور اللہ اس کو عزت سے نوازیں گے۔ نمبر 10، خواب کے اندر اگر حاملہ عورت کالا جوتا پہنتی ہے، خریدتی ہے، تو اس کی کیا تعبیر؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت انشاءاللہ اس کو ڈلیوری کے وقت، پیدائش کے وقت بچے کی آسانیاں پیدا فرما دیں گے، کیونکہ یہ ہر چیز نمایاں کی طرف ہے نا، جو کالا جوتا خواب کے اندر دیکھا جاتا ہے، تو بڑا اچھا پیارا یہ خواب ہے۔ ناظرین، نہایت عام اور پیارے یہ خواب تھے، کیونکہ کالے جوتے کو بس آپ نے سامنے رکھنا ہے اور اس لحاظ سے رکھنا ہے سامنے کہ یہ نمایاں نظر آنے والی چیز ہے، یہ منحوس نہیں ہے، پریشانی والی اس میں کوئی علامت نہیں ہے، اور نہایت اہم یہ خواب ہے، کیونکہ خواب بڑے پیارے تھے۔ میں نے چاہا کہ میں اپنے ناظرین کے ساتھ یہ خواب شیئر کروں تاکہ جو لوگوں کے ذہن میں اس کے بارے میں نیگیٹو جو باتیں ہیں وہ انشاءاللہ دور ہوں گی، اور ہمارے چینل پر ایسی ویڈیوز آپ کو انشاءاللہ پیاری پیاری ملتی رہیں گی۔ ویڈیو پیاری لگے تو ضرور ہمارے چینل پر رہیں اور چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں۔ اللہ تمام کو خوش رکھے، آمین ثم آمین۔